आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर आर्टिकल 62(1)(f) यानी कि ताहयात नाअहली के केस पर समाअत हुई, जिसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फाइज ईसा साहब के अहम रिमार्क्स देखने में आए। इस पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे यह दरख्वास्त रहेगी कि वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये ताहयात नाअहली का जो केस है ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर लगा है जी, कि इस पर काफ़ी ज़्यादा बात हो रही थी कि ताहयात नाअहली जो है वो जनाब हो जाती है सियासतदानों की। फिर तो बेसिकली सेनेट की ये करारदाद थी, सियासतदानों ने वहाँ पर बैठ कर, जो हमारे सेनेटर्स होते हैं उन्होंने वहाँ पर करारदाद पास की थी जी कि ताहयात नाअहली जिसको हम कहते हैं वो बस एक टर्म की होनी चाहिए, 5 साल की। इससे ज़्यादा आप किसी को नाअहल नहीं रख सकते अगर वो सादिक और अमीन न हो। तो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के रिमार्क से हमें काफ़ी हद तक इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि इस केस का फैसला किस तरफ जा रहा है, ऊँट किस करवट बैठने को है। देखिए, काजी फाइज ईसा साहब ने जो बात की है वो बहुत ही अहम और खरी और सच्ची बातें हैं। जितनी भी बातें काजी फाइज ईसा साहब ने की हैं जो कि मीडिया की ज़ीनत बनी है, इसके अलावा भी हो सकता है कुछ उनके रिमार्क्स या ऑब्जर्वेशंस हुई हूँ जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया की ज़ीनत नहीं बने, लेकिन जहाँ तक हमने खबरों को सुना है और जितनी ऑब्जर्वेशन हम तक पहुँची हैं उनके मुताबिक तो जनाब काजी फाइज ईसा साहब ने एक बात ये की थी कि कोई भी जो इंसान है जिसको हम बनी नू इंसान कहते हैं, वो जनाब आदम की औलाद में से कौन सा ऐसा इंसान है, आम इंसान की मैं बात कर रहा हूँ, कि वो जनाब सादिक और अमीन हो, कैसे हो सकता है, मुमकिन ही नहीं है। ये टाइटल तो सिवाय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के किसी भी इंसान को नहीं दिया जा सकता। यानी कि सादिक और अमीन, अब ये जो दो अल्फाज हैं, यूँ तो हर बंदा ही जो है यहाँ पर इल्म वाला है, उसको पता है कि इनका क्या मतलब बनता है, लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे भी होते हैं मेरी तरह के शरीफ लोग जिन्हें ये चीज़ें भी स्टडी करनी पड़ती हैं कि आखिर इन चीज़ों के मतलब क्या हैं। तो मैं उन लोगों के लिए जनाब थोड़ी सी आसानी कर देता हूँ कि सादिक और अमीन के मानी मैं उन लोगों के सामने रख देता हूँ। सादिक जो लफ्ज़ है ये जनाब बेसिकली निकला है सदक से, और सदक का मतलब होता है सच, और जो सादिक है वो सच बोलने वाला, सच्चा। यानी कि जिस आदमी ने जनाब अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी गलत बयानी ना की हो, कभी झूठ ना बोला हो, और मैं ये बात यहाँ पर एक इनटू ब्रैकेट्स आप इसको कर लेंगे, जो यू टर्न लेना होता है ना वो भी गलत बयानी होती है, कि आप इस तरह से स्ट्रेट चल रहे हैं, आप कह रहे हैं जी कि मैंने मिसाल के तौर पे आप जनाब वन वे पे जा रहे हैं और आपने ये कहा जी कि मैं जनाब कैपिटल तक इस्लामाबाद दारुल हुकूमत तक इसी रोड पे जाऊँगा, पर थोड़े से आगे जाकर आप जनाब यू टर्न ले गए, तो जहाँ से चले थे वापस रावलपिंडी की तरफ आप अगर चल पड़े, तो ये गलत बयानी है, ये झूठ है, ये धोखा है। इसको हम यू टर्न कहें या जनाब वी टर्न कहें, जो मर्जी इसको अब फिर हम टाइटल देते रहे, बात तो वही है, सच्चाई तो नहीं बदलेगी, झूठ तो हो गया जो आपने किया है अब आवाम के साथ। तो सादिक का मतलब ये था। अब अमीन पे आ जाता है। अमीन उसको कहा जाता है कि जो जनाब जिसको जो भी अमानत दी जाए वो उसमें खयानत ना करे। ये भी कोई इतनी छोटी बात नहीं है। अब जिस तरह से इमरान खान साहब को जब ये जो तोशा खाना से जो इन्होंने तोहफे निकलवा के जनाब बेच दिए, क्या ये अमानतदारी थी इनकी? क्या जनाब इमरान खान साहब अमीन रह गए उसके बाद? वैसे सवाल है कि कोई आपको जनाब 24-25 करोड़ को की आवाम को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप कहीं पे 25 करोड़ आवाम का नुमाइंदा बन के गए, अगलों ने आपको तोहफे दिए, आपका काम है वो आप आकर तोशा खाना में जमा करवा दें। यानी कि वज़ीर आज़म को जो भी तोहफे मिले वो जनाब आवाम के हैं, क्योंकि वो तो 25 करोड़ आवाम को रिप्रेजेंट कर रहा है वहाँ पर जाकर, उसकी अपनी ज़ात को वो तोहफा नहीं दिया गया, वो 25 करोड़ के मुंतखब करदा जो नुमाइंदा है उस 25 करोड़ आवाम का, उसको जनाब वो तोहफा दिया गया है। तो अगर हम मोरालिटी पे जाएं तो बनता तो यही था कि जनाब आप वो तोशाखाना में जमा करवाएं, फिर साल 6 महीने बाद जितने भी तोहफे तोहफ़ हों उनकी जनाब नीलामी करवाई जाए, और जो जितने भी पैसे उससे बने वो फिर इस आवाम पे लगाए जाएं, कोई सब्सिडी में इस्तेमाल कर लिया जाए, या और बेशुमार काम होते हैं कि जो जिनकी आवाम को ज़रूरत रहती है। ख़ास करके पाकिस्तान जैसा गरीब मुल्क, इधर तो जनाब लोगों की ज़रूरतें पूरी होने का नाम नहीं लेती। तो ऐसे मुल्क में तो आपको ऐसा सोचने की ज़रूरत नहीं है कि जनाब अगर आपने ये तोहफ़ा ना निकलवाया तो ये कहीं पे क्या इसको बेचकर इसका सही इस्तेमाल हो पाएगा या नहीं। यहाँ पे बहुत मुस्तहिक लोग हैं। तो कहना मैं ये चाहता हूँ कि जनाब इमरान खान साहब भी अगर इस पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो ना तो वो सादिक है और ना ही अमीन है। वो बाबा रहमता होते थे कोई, अल्लाह जन्नत नसीब करे उन्हें। जनाब उनके दौर की बातें ये कि जनाब उन्होंने सादिक और अमीन जैसा टैग दे दिया इमरान खान को, वरना ये टैग किसी के साथ भी नहीं लग सकता। और ये बात
جو ہمارے ریگولر ویورز ہیں وہ جانتے ہیں کہ جب یہ باتیں چلی تھی، بہت عرصے سے یہ صادق اور امین کی باتیں چلتی ہیں، یہ تو تب بھی میں یہ عرض کرتا رہوں کہ اللہ دسوا یہ قوم چھوڑ دیں آپ، جناب صادق اور امین تو نہ کہیے۔ چلے آپ کو اپنے لیڈر سے پیار ہے، آپ اس کو قائد کہہ دیں، وہ ایک مشہور گانا کسی ڈرامہ سے انہوں نے چوری کیا ہوا ہے جو کافی زیادہ چلتا رہتا ہے، ہم نہ باز آئیں گے محبت سے، جان جائے گی اور کیا ہوگا۔ تو چلیں ایسا کچھ آپ پھر لگے رہو، کوئی مسئلہ نہیں اس میں، لیکن کم سے کم آپ دین کی جہاں پر بات آ جاتی ہے، اسلام کی بات آ جاتی ہے جہاں پر، وہاں پر آپ کو جناب بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ صادق اور امین کا تو ہے، میں نے آپ کو بہت بریفلی سمجھا دیا۔ اسی طرح سے ایک اور جسٹس صاحب بھی تھے جو کہ اپنے پہلے جب ان کا نام دنیا نے جانا تو وہ جناب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بنے تھے، اور اس کے بعد ان کا ٹرانسفر ہو گیا، ان کی پروموشن ہو گئی اور وہ جناب سپریم کورٹ کے جج بن گئے۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کس کی بات کر رہا ہوں، جی جناب جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی بات کر رہا ہوں میں۔ ان جناب نے بھی جناب پچھلے دنوں میں ایسا کیا کہ کوئی عمران خان صاحب کی کوئی کیس چل رہا تھا عدالت میں، تو انہوں نے وہاں پر یہ تک کہہ دیا جی کہ عمران خان صاحب معصوم ہیں۔ اب یہ جو معصوم کا لفظ ہے، اگر تو انہوں نے انگلش میں وہ کہا ہے، اس کا متبادل لفظ انوسنٹ اگر انہوں نے یوز کی ہے، تو انوسنٹ کا تو میننگ یہ آتا ہے کہ جناب یہ بندہ اس جرم میں ناٹ فاؤنڈ گلٹی، یہ ترجمہ بنتا ہے انوسنٹ کا۔ لیکن جب آپ اگر اردو میں لفظ استعمال کر رہے ہیں معصوم، تو میں ہزار بار یہ عرض کرتا رہا ہوں کہ دیکھیے جو معصوم لفظ ہے یہ بھی کوئی اتنا عام نہیں ہے۔ ہم یا تو بچے کو معصوم کہتے ہیں، یا پھر ہم جناب انبیاء کو معصوم کہتے ہیں، اور ہمارا مسلمانوں کا ایک طبقہ وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، وہ جناب کچھ انہوں نے 13-14 ہستیاں رکھی ہوئی ہیں، وہ ان کو معصوم کہتے ہیں۔ ان کے علاوہ معصوم کا لفظ کسی عام شخص کے لیے یوز نہیں ہو سکتا کبھی بھی، کیونکہ معصوم کا بھی اگر اردو والا جو معصوم ہے نا، جو ہم یوز کرتے ہیں ورڈ معصوم، اس کی اگر آپ ٹرانسلیشن دیکھیں گے نا، اس کا مطلب کیا اس کا مطلب بنتا ہے کہ جو بندہ جناب گناہ کر ہی نہیں سکتا، جس سے اپنی اتنی زندگی میں کوئی گناہ سرزد ہی نہ ہوا ہو، وہ بندہ ہوتا ہے معصوم۔ اب عمران خان صاحب کی زندگی کس سے بھولی ہوئی ہے؟ کسی سے بھی بھولی ہوئی نہیں۔ کیا عمران خان صاحب ایسی شخصیت ہے کہ انہوں نے جناب اپنی زندگی میں کوئی گناہ ہی نہیں کیا؟ کیا وہ بنی آدم میں سے نہیں ہے؟ تو انسان تو جو بھی ہیں، اب بخاری کی حدیث ہے، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا جو مفہوم میں آپ کو بیان کر دوں کہ جناب آدم علیہ السلام کی تمام اولاد جو ہے وہ خطا کار ہے، اور ان خطا کاروں میں سے بہتر وہ ہے جو کہ توبہ کرنے والا ہے۔ یہ اس کے الفاظ بنتے ہیں، تو اس سے ہمیں ایک بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ جناب کوئی صحابی ہو، کوئی تابعی ہو، کوئی تبع تابعین ہو، زید ہو، بکر ہو، جناب ہر بندہ ہی جو ہے وہ گناہوں سے پاک کوئی نہیں ہے۔ گناہ کسی سے بھی ہو سکتے ہیں۔ گناہ کی تو اتنی تک ہے کہ انسان کو غصہ چڑھ جائے کسی بے زبان پہ، انسان جناب اس کو کوئی آپ نے کوئی جانور رکھا ہے، کوئی کتا رکھا ہے، کوئی اس طرح کی کوئی مخلوق بھی اگر آپ نے رکھی ہوئی ہے، تو آپ کو کسی اور چیز کا غصہ آپ اگر اس پہ نکال دیتے، وہ بھی آپ نے گناہ ہی کیا ہے۔ اب اس کی آپ توبہ کریں گے تو پھر ٹھیک ہے، آپ اچھے لوگوں میں سے ہیں، ان بہترین لوگوں میں سے آپ ہو جائیں گے اگر آپ استغفار کرتے ہیں تو۔ لیکن اگر آپ وہ نہیں کرتے تو پھر تو آپ گنہگار بھی رہیں گے، اور جب آپ نے استغفار کر لی تو اس کے بعد بھی ایسا نہیں ہوا کہ جناب آپ نے اپنی زندگی میں کبھی گناہ کیا ہی نہیں اور آپ کو معصوم کا ٹیگ دے دیا جائے گا۔ اتنا ہوگا کہ آپ بہتر ہو گئے ہیں جناب۔ اگر اللہ نے آپ کو معاف کر دیا ہے، وہ بھی قیامت کے دن جا کر پتہ لگے گا کہ اللہ نے کس کو معاف کیا اور کس کو معاف نہیں کیا۔ یہ معاملہ جو ہے یہ بڑے پیچیدہ ہوتے ہیں، اور اس طرح کے الفاظ سے گریز کرنا چاہیے۔ بہرحال جی چیف جسٹس صاحب نے اچھی خاصی ڈانٹ پلا دی پھر وکیل صاحب کو کہ جناب یہ باسط 1F، یہ تو ڈکٹیٹر ضیاء الحق جناب اس قانون کو لایا تھا، اور اس جو ڈکٹیٹر ہوتے ہیں ان کے قوانین کو میں نہیں مانتا، یہ پہلے سے تو آئین میں موجود ہی نہیں تھا، تو یہ تو بعد میں ڈالا گیا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس سے، ان کی آبزرویشن سے یہ بات بڑی واضح ہو چکی ہے کہ جناب وہ اس کو، یہ جو آئین میں شک داخل کی گئی تھی ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں، اس کو چیف جسٹس صاحب اکھاڑ کے جناب پھینک دیں گے۔ یہ بات کلیئر ہو چکی ہے ان کے ریمارکس سے۔ بہرحال جی اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔